बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे दोस्तों, 12 मुहर्रम को ये काफिला कूफा पहुंचा। कूफा के लोग इस जुलूस को देखने के लिए सड़कों, छतों और गलियों पर जमा हो गए और शोदा के सरों को नेजों पर देखकर इस तरह रोना पीटना शुरू कर दिया। ये वो लोग थे जिन्होंने खतूत भेजकर सैयदना हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु को बुलाया था। तो दोस्तों, इब्ने जियाद के जब दरबार में पहुंचा काफिला, तो इब्ने जियाद ने हजारों इजहारों मसरत के तौर पर एक दरबार मुनआकिद किया। तमाम कैदी सामने खड़े कर दिए गए और सैयदना हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का सर एक दस्त में रख कर उसके सामने लाया गया। उस बदबख्त ने दंदान मुबारक पर अपनी कमची यानी कि जो उसका छड़ी थी मार मार कर कहना शुरू किया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वाकया बहुत ही अच्छा हो जाएगा मेरे दोस्तों, लेकिन मेरे चैनल को सपोर्ट करना, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर देना मेरे प्यारे दोस्त। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, उस बदबख्त ने इतनी बदबख्ती शुरू कर दी, क्या यही मुँह था, वगैरह वगैरह कहा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उस वक्त हजरत अनस दरबार में मौजूद थे, तो ना हो सके, बर्दाश्त ना हो सका, खड़े होकर फरमाया, बेअदब गुस्ताख, अपनी किमची को हटा। मैंने खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है, वो इन्हें चूमते और प्यार करते थे। हजरत ज़ैद बिन अरकम रदियल्लाहु ताला ने भी यही अल्फाज बयान किए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इब्ने जियाद ये अल्फाज और डांस सुनकर आग बबूला हो गया और ये कहकर उसी वक्त हजरत अनस और रदियल्लाहु ताला और ज़ैद इब्ने अकरम रदियल्लाहु को दरबार से निकलवा दिया। तुम्हारी साहबियत और बुढ़ापे पर रहम करता हूँ, वरना अभी मरवा देता। तो दोनों सहाबा इकराम ने बोला कि हमारी हस्ती क्या है, तुमने नवासे रसूल को ना बख्शा। तो मेरे प्यारे दोस्त, इसके बाद इब्ने जियाद ने इस कामयाबी पर अल्लाह से दुआ मांगी, बोला मैं जीत गया हूँ। तो मेरे प्यारे दोस्तों, दुश्मनों को तंगी और मुसीबत में गिरफ्तार किया। तो हजरत ज़ैनब रदियल्लाहु ताला ने फरमाया, खुदा का एहसान है जिसने हमें खानदान नबूवत रदियल्लाहु ताला में पैदा करके शरफ व बुजुर्गी अता फरमाई। इब्ने जियाद बोला कि देख लो अपने भाई का अंजाम, जिसने इसे खाक में मिला दिया। ये है इसकी कुदरत जलीला। इसके जवाब में हजरत ज़ैनुल आबिदीन अभी छोटे ही बच्चे थे, बहुत ज़्यादा छोटे थे। तो ये आयते करीमा तिलावत की, जो हजरत ज़ैनुल आबिदीन थे, बहुत ही छोटे बच्चे थे। और फिर कहा, वो वक्त दूर नहीं जब हमारा और तुम्हारा मामला एकमुल हाकिमीन और सामने पेश होगा। तो इब्ने जियाद ने जल्लास कर गुस्से में आकर ये कौन है पूछा। जब मालूम हुआ कि यह हजरत हुसैन रदियल्लाहु ताला का फर्जंद है, तो फौरन हुक्म दे दिया कि इसे कत्ल कर दिया जाए। फिर बोला, मैंने तुम्हें हुक्म नहीं दिया था कि नस्ल हुसैन रदियल्लाहु ताला से कोई औलाद जकूर बाकी ना रखी जाए। तो इस हुक्म पर हजरत ज़ैनब रदियल्लाहु ताला तड़प गई और फरमाया, बदबख्त, क्या नस्ल मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया से नापोद करना चाहता है। इसके बाद आसमान की तरफ हाथ उठाकर दुआ की या इलाही, तेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सब खानदान इन जालिमों के हाथों बर्बाद हो चुका है। तेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा इंतहाई मसाइब उठाकर शहीद हो गया और अब ये शकी तेरे रसूल की नस्ल ही कतात करने के दर पे है। फरियाद है अब बेकसों के वारिस फरियाद है अपनी बंदी की सुन और अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल कायम रख। इस दुआ में कुछ देरी ना हुई, अल्लाह ताला ने फौरन कबूल कर ली दुआ। हजरत ज़ैनब रदियल्लाहु ताला अन्हु की दुआ एकदम कबूल हो गई।
تو دوستو اس کے بعد میں تیسرے روز یعنی کہ محرم 13 محرم کو یزید کے دربار کی طرف کی روانگی ہوگی۔ تو تیسرے روز ابن زیاد نے سمر کی نگرانی میں ایک فوج کے ساتھ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر مبارک کو اور اہل بیت کو یزید کے پاس دمشق بھیج دیا، روانہ کر دیا۔ اب اہل بیت کی خواتین یزید کے محل میں پہنچ گئی تو خاندان معاویہ کی خواتین نے انہیں دیکھ کر بے اختیار رونا پیٹنا شروع کر دیا۔ اس حالت میں وہاں پہ رونا پیٹنا شروع ہو گیا دوستو، جو معاویہ کی خواتینیں تھیں۔ دیکھ کر یہ کیا مسئلہ، کیا دردناک دن ہمیں دیکھنا پڑا۔ تو چند روز کے بعد یزید نے اہل بیت کو مدینہ کی طرف رخصت کیا۔ محافظ نے راستے میں اس مصیبت زدہ قافلے سے بہت اچھا برتاؤ کیا، جو کہ وہ ان کے ساتھ چل رہے تھے، جو جن کے حق میں تھے، جنہیں مدینہ میں یزید نے بھیجا تھا۔ بہت ہی اچھا برتاؤ کیا ان لوگوں نے۔ اور دوستو جب منزل مقصود پر پہنچے تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ بنت علی رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ بنت حسین رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی چوڑیاں اور کنگن اسے بھیج اور کہا، یہ تمہاری نیکی کا بدلہ ہے، ہمارے پاس اس کے سوا اور کچھ نہیں کہ تمہیں دے دیں۔ تو دوستو تو یزید کے وہاں سے بھی ان کی روانگی ہو گئی مدینے کی طرف۔ میرے پیارے دوستو جب روانگی ہو گئی تو قافلے میں بہت سارے گھڑ سوار چل پڑے تھے، لیکن ان میں جو یزید کی فوج کا جو صف سالار تھا وہ بہت نیک تھا۔ تو محافظ نے زیور واپس کر دیے، جو محافظ تھا ان کا، کیونکہ مدینہ تک ان کے ساتھ جانا تھا۔ یزید کو پتہ نہیں کیا ہوا، واپس خواتین بھیج دی۔ محافظ نے زیور واپس کر دیے اور کہا، واللہ میرا یہ برتاؤ کسی دنیاوی طمع سے نہیں تھا، مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاسداری مقصود تھی۔ یہ مظلوم قافلہ جب مدینہ میں پہنچا تو تمام شہر پر افسردگی، افسوسگی اور مایوسی چھا گئی۔ بنی ہاشم کے لوگ جارو قطار رونے لگے، مگر بجوج صبر و شکر کے کیا چارہ تھا اور سوائے انا للہ و انا الیہ راجعون کہنے کے اور کیا ہو سکتا تھا میرے دوستو، جب روانہ مدینہ پہنچنے ہی والا تھا یہ قبیلہ سفر دوستو۔ تو میرے پیارے ناظرینوں، ظلم کا انتقام یہی ہوا تھا میرے دوستو، اور اس کے بعد میں میرے پیارے دوستو کیا کیا نہ ہوا۔ تو میرے برادرین اسلام، سیدنا حسین رضی اللہ کی حیات طیبہ پر غور کیجئے کہ انہوں نے کس صبر و استقبال علو العزمی اور جواں مردی سے دنیا کے سخت سے سخت مصائب کا مقابلہ کیا، آخری دم تک حوصلہ نہ چھوڑا، قیام و انصاف اور حصول آزادی کے لیے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے عزیزوں کو خاک و خون میں تڑپتے دیکھا اور آخر خود بھی جام شہادت نوش کیا، آخر وقت میں بھی نماز کو ادا کیا اور امر بالمعروف اور